أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान निसार शराजी। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 4 का सबक नंबर 23 पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फा नून ज़बर फन, क़ाफ ज़बर क़ा, फंक़, लाम ज़बर ला, फंक़ल, बा वाव पेश बू, फंक़लबू, बा ज़ेर बी, नून आइन ज़ेर निअ, बिनिअ, मीम ज़बर मा, बिनिअमा, ता मीम दो ज़ेर तिम, बिनिअमतिम, मीम ज़ेर मी, बिनिअमतिम्मी, नून लाम ज़बर नल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, बिनिअमतिम मिनल्लाहि, वाव ज़बर वा, फा ज़ाद ज़बर फज़, व फज़, लाम लाम दो ज़ेर लिल, व फ़ज़लिल, लाम मीम ज़बर लम, व फ़ज़लिलम, या मीम ज़बर यम, सीन सीन ज़बर सस, यम सस, हा मीम पेश हम, यम सस हम, सीन वाव मद पेश सू, हमज़ा वाव दो पेश ऊ, वाव ता ज़बर वत, सू वत, ता ज़बर ता, सू वत, बा ज़बर बा, आइन वाव पेश ऊ, सू वत्तबऊ, रा ज़ाद ज़ेर रिज़, वाव अलिफ ज़बर वा, रिज़वा, नून लाम ज़बर नल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा ज़ेर ही, रिज़वानल्लाहि, वाव लाम ज़बर वल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, वल्लाहु, ज़ाल वाव पेश ज़ू, फा ज़ाद ज़बर फज़, लाम दो ज़ेर लिन, फज़लिन, आइन ज़बर आ, ज़ा या ज़ेर ज़ी, अज़ी, मीम दो ज़ेर मिन, अज़ीमिन, फंक़लबू बिनिअमतिम मिनल्लाहि व फ़ज़लिन लम यमससहुम सूअ वत्तबऊ रिज़वानल्लाहि वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अज़ीम। हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, इन, मीम अलिफ ज़बर मा, इन्नमा, ज़ाल खड़ी ज़बर ज़ा, लाम ज़ेर ली, ज़ाली, काफ पेश को, ज़ालिको, मीम शीन पेश मुश, ज़ालिकुमुश, शीन या ज़बर शई, ता खड़ी ज़बर ता, नून पेश नु, ज़ालिकुमुश शैतानु, या पेश यु, खा वाव ज़बर खाव, वाव ज़ेर वी, युखव्वी, फा पेश फू, युखव्विफु, हमज़ा वाव ज़बर औ, लाम ज़ेर ली, औली, या अलिफ मद ज़बर या, औलिया, हमज़ा ज़बर अ, हा उल्टा पेश हो, औलिया अहू, फा ज़बर फ़ा, लाम अलिफ ज़बर ला, फला, ता ज़बर ता, खा अलिफ ज़बर खा, तखा, फा वाव पेश फू, हा मीम पेश हम, तखाफूहुम, वाव ज़बर वा, खा अलिफ ज़बर खा, वखा, फा वाव पेश फू, नून ज़ेर नी, वखाफूनी, हमज़ा नून ज़ेर इन, काफ नून पेश कुन, ता मीम पेश तुम, कुंतुम, मीम हमज़ा पेश मु, कुंतुम मु, मीम ज़ेर मी, नून या ज़ेर नी, नून ज़बर ना, कुंतुम मुमिनीन, इन्नमा ज़ालिकुमुश शैतानु युखव्विफु औलियाअहु फला तखाफूहुम वखाफूनी इन कुंतुम मुमिनीन, वाव ज़बर वा, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, या हा ज़बर यह, ज़ा नून पेश ज़ुन, यहज़ुन, काफ लाम ज़बर कल, यहज़ुनकल, लाम ज़बर ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर ना, यहज़ुनकल्लज़ीन, या पे यू, सीन अलिफ ज़बर सा, रा ज़ेर री, युसारी, आइन वाव पेश ऊ,
نون زبرنا يسارعون فا لام ذير فيل كاف فا بيش كف را ذير ري في الكفر همزة نون زير إن نون زبرنا إن ها من بيشهم إنهم لام يا زبر لين يا زبر يا لن يا ضاد را بيضر لن يضر لا لام بيشرل لام كري زبر لا ها زبرها لن يضر الله شين يا زبر شيء همزة دو زبر أن شيئا يا بيشجو را يا زيري يوري دال لام بيش دل لام كري زبر لا ها بيشه يريد الله همزة لام زبر لام ألف زبر لا ألا يا جيم زبر يج عين زبر يجع لام زبر لا يجعل لام زبر لا ها من بيشهم لهم حظ زبر حظ ضاد زبر ظن حظا فلام ذير فيل همزة كري زبر خا ذير خي في الآخي را زبر را تا زيرتي في الآخرات واو زبر وا لام زبر لا ولا ها من بيشهم ولهم عين زبر زال ألف زبر ذا عذاب دو بيش بن عذاب عين زبر ضايا زير ضي عظي ميم دو بيش من عظيم ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم همزة نون زير إن نون لام ذبرنا إن لام ذبلا إن ذال يا ذير ذي نون شين ذبرنش إن الذي نش تا ذبرتا را ذبرا إن الذي نشترى واو لام بيشول كافا بيشكف را ذبرا والكفر با لام ذير بال همزة يا ذير إي ميم ألف زبر با بالإيمان نون زيرني بالإيمان لام يا زبر لين يا زبر يا لن يا ضاد بيضو ضاد را بيضر لن يضر را لام بيشرل لام كري زبر لا لن يضر الله ها زبرها لن يضر الله شين يا زبر شيء همزة دو زبر أن شيئا واو زبر و لام زبر لا ولا ها من بيشهم ولهم عين زبر زال ألف زبر ذا عذاب دو بيشبن عذاب همزة زبر لام يا ذلي ميم دو بيشمن أليم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضر الله شيئا ولهم عذاب أليم واو زبر و لام ألف زبر لا ولا يح زبر يح سين زبر سا يحس با نون زبر بن نون لام زبر نل يحسبن لام زبر لا يحسبن الله ذال يا ذير ذي نون زبرنا يحسبن الذين كاف زبر كاف فا زبر فا كفا راو بيشرو كفروا همزة نون زبر أن نون زبرنا أن ميم ألف زبر ما أنما نون ميم بيش نم لام يا ذيلي نم لي لام زبر لا ها ميم بيشهم لهم خا يا زبر خي را لام دو بيشرل خير لام ذيلي خير لي همزة نون زبر أن خير لأن فا بيشفو خير لأنفو سين زير سي ها ميم ذيرهم خير لأنفسهم همزة نون زير إن نون زبرنا إن ميم ألف زبر ما إنما نون ميم بيش نم لام يا ذيلي نم لي لام زبر لا ها ميم بيشهم
लहुम लाम ज़ेर ली या सा ज़बर यज़ लियज़ दाल अलिफ ज़बर ता दाल वाव पेश मद्दू लियज़दादू हमज़ा सा ज़ेर इस मीम दो ज़बर मन इस्मन वाव ज़बर वा लाम ज़बर ला वला हा मीम पेश हम वला हम आइन ज़बर आ ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा आज़ा बा दो पेश बुन आज़ाबुम बा मीम दो पेश बुम आज़ाबुम मीम पेश मु हा या ज़ेर ही आज़ाबुम मुही नून दो पेश नुन आज़ाबुम मुहीनुन वला यहसबन الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين। सामीन कराम, आज का सबक यही था। सामीन कराम, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके। इंशाअल्लाह कल नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। कल तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।